नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 17 जनवरी 2025 मुताबिक 16 रजब उल मुरज्जब 1446 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। इसराइल और हमास ने गजा में जंगबंदी और फ़लस्तीनी कैदियों के बदले इसराइली यरगमालियों को छोड़े जाने के मुआहदे पर इत्तेफाक कर लिया है। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम अस्सानी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि गजा में दोनों मुतहारिफ फरीक़ों ने यरगमालियों और कैदियों के तबादले और देर पा अमन की बहाली का मुआहदा किया है, जिसके नतीजे में मुस्तकिल जंगबंदी होगी। उन्होंने कहा कि मुआहदे पर अमल दरामद एतवार यानी 19 जनवरी से शुरू हो जाएगा। मुआहदे के मुताबिक फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई के बदले तहरीक हमास 6 हफ्तों के अरसे के अंदर पहले मरहले में 33 मग़वियों को रिहा करेगी। मुंबई के पोश इलाके बांद्रा में बॉलीवुड अदाकार सैफ अली खान पर हमला यहाँ होने वाला तीसरा बड़ा वाक़या है। पहले सलमान खान, फिर बाबा सिद्दीकी और अब सैफ अली खान निशाने पर हैं। बॉलीवुड के मारूफ अदाकार सैफ अली खान पर गुज़श्ता रात उनके बांद्रा में वाक़े घर में घुस आए एक शख्स ने चाकू से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में सैफ को 6 ज़ख्म आए हैं, जिनमें से 2 गहरे हैं। ताहम डॉक्टरों के मुताबिक सैफ की हालत अब बेहतर है और वो अस्पताल में ज़ेर इलाज है। मुंबई पुलिस ने अदाकार सैफ अली खान पर चाकू से हमला करने वाले मुलजिम की शनाख्त कर ली है और उसकी तस्वीर भी जारी कर दी है, जो कि CCTV से हासिल हुई है। पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम ने सैफ अली खान पर चाकू के 6 वार किए हैं, जिनमें से एक वार सैफ की रीढ़ की हड्डी में पेवस्त हो गया, जिसे ऑपरेशन से निकाला गया है। हिंदुस्तानी खलाई तहकीकी तंजीम यानी इसरो ने जुमेरात को एक बार फिर से तारीख रकम कर दी है। इसरो ने स्पीडेक्स यानी स्पेस डॉकिंग एक्सरसाइज मिशन के तहत 2 सैटेलाइट को कामयाबी के साथ डॉक करने का अमल पूरा कर लिया। इसके साथ ही हिंदुस्तान अमेरिका, रूस और चीन के बाद ये कारनामा अंजाम देने वाला चौथा मुल्क बन गया है। इसरो की इस कामयाबी पर पूरे मुल्क में खुशी की लहर है और सियासी और समाजी रहनुमाओं समेत मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ने मुबारकबाद दी है। इसरो ने इस सिलसिले में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट करते हुए इसे तारीखी लम्हा बताया। इसरो ने एक्स पर लिखा कि हिंदुस्तान ने खलाई तारीख में अपना नाम दर्ज कर लिया है। सुप्रभात भारत। इसरो के स्पेसएक्स मिशन ने डॉकिंग में तारीखी कामयाबी हासिल की है। इस लम्हे का गवाह बनकर फख्र महसूस हो रहा है। इसरो की इस कामयाबी पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने खुसूसी तौर पर मुबारकबाद पेश की है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने भी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को स्पेस डॉकिंग हासिल करने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि स्पेस की समत में लंबी छलांग हर हिंदुस्तानी के लिए फ़ख्र का लम्हा है। योगी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया कि स्पेस डॉकिंग हासिल करने वाली इसरो टीम को मुबारकबाद। इस हुसूलियाबी के साथ टीम इसरो स्पेस डॉकिंग हासिल करने वाला दुनिया का चौथा मुल्क बन गया है। ये हमारी स्पेस अहलियत के समत में लंबी छलांग है। उन्होंने लिखा कि ये हुसूलियाबी हिंदुस्तान के लिए मील का पत्थर है। ये इसरो के बासलाहियत साइंसदानों की मेहनत और कुर्बानी से ही मुमकिन हो सका है। ये हिंदुस्तान के लिए फख्र का लम्हा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदुस्तान की पिछले दहाई में स्पेस टेक्नोलॉजी में ये दूसरी हुसूलियाबी है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ सख्त सर्दी के दरमियान रात के पनागाहों में रहने वाले लोगों का हाल जानने के लिए निकले। वज़ीर आला का काफिला सबसे पहले लखनऊ की पेपर मिल कॉलोनी पहुंचा, जहां उन्होंने नाइट शेल्टर में मुकीम लोगों से बातचीत के साथ उनकी खैरियत दरियाफ्त की और फिर लक्ष्मण मिल्ला रोड की तरफ रवाना हुआ, जहाँ रियासत के मुख्तलिफ जिलों के लोग मुख्तलिफ नाइट शेल्टर में मुकीम थे। सरकारी बयान के मुताबिक इन नाइट शेल्टर्स में कुछ लोग अपने रिश्तेदारों को डॉक्टर के पास दिखाने आए थे और कुछ किसी दीगर काम से आए थे। जब वज़ीर आला ने उनसे पूछा कि क्या नाइट शेल्टर में कोई मसला है, तो सबने इंतजामात के हवाले से तसल्ली बख्श जवाब दिए। महाकुंभ 2025 प्रयागराज के तहत त्रिवेणी मार्ग पर सजाई गई आइन गैलरी का जुमेरात को मेहमान खुसूसी के तौर पर मौजूद उत्तर प्रदेश के वजीर मालियात और पार्लिमानी उमूर के वजीर सुरेश खन्ना ने इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब के मौके पर हिंदुस्तानी फौज के बैंड ने वंदे मातरम समेत कई हुब्बुल वतनी के गीतों की धुन पर सकाफती प्रोग्राम पेश किया। प्रोग्राम में कलीदी खतीब के तौर पर इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस जे मुनीर ने अपने खिताब में कहा कि पूरा मुल्क आइन के तहत चलता है, कोई माशरा आइन और कानून के बगैर नहीं चल सकता। आइन गैलरी जैसी कोशिशें नई नस्ल को इसके बारे में आगाह करने में मददगार साबित होंगी। मुझे उम्मीद है कि मुस्तकबिल में भी ऐसी कोशिशें जारी रहेंगी। उत्तर प्रदेश पसमानदा तबकात कमीशन की एक अहम मीटिंग कमीशन के चेयरमैन राजेश वर्मा की सदारत में हुई। इस मीटिंग में नायब सदर सोहन लाल श्रीमाली, सूर्य प्रकाश पाल, दीगर अराकीन और सेक्रेटरी मनोज कुमार सागर मौजूद थे। मीटिंग का मकसद दीगर पसमानदा तबकात यानी OBC में शामिल जातों की शमूलियत, इखराज, तरक्की और इस्तेहकाम से मुताल्लिक मामलात पर गौर करना और उनके हल के लिए जरूरी फैसले करना था। मीटिंग में पसमानदा जात की फहरिस्त में शामिल कहार जात के मादूम होने का मामला नुमाया तौर पर उठाया गया। इस पर मुकम्मल बहस के
بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ قہرزاد کو دیگر پسماندہ طبقات کی فہرست حذف کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے، اس لیے اسے جوں کا توں رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 13 رجب یوم ولادت بسعادت حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے مبارک موقع پر شبیہ نجف رستم نگر میں جشن نزول علی علیہ السلام کی محفل منعقد کی گئی۔ آغاز تلاوت کلام پاک سے غلام عسکری نے کیا۔ حضرت مسلم عباس نے قدیمین قصیدہ پڑھا۔ بعدہ علامہ عباس ارشاد نقوی نے محفل کو خطاب کیا۔ تقریر کے بعد مقاصدہ شروع ہوا۔ نظامت کے فرائض مختار لکھنوی اور حیدر رضا لکھنوی نے انجام دیے۔ اختتام پر متولی ابرار حسین نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ امیردولہ اسلامیہ انٹر کالج میں انسپکٹر آف اسکول کی ہدایت کی تکمیل میں سائنس نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ اس نمائش کا افتتاح کالج کے پرنسپل ڈاکٹر جمال محمد خان نے کیا۔ اس موقع پر کالج کے طلباء و طالبات نے ایک سے بڑھ کر ایک فعال اور مستحکم ماڈل دکھائے۔ پروگرام کے کنوینر محمد سراج اشرف کی نگرانی میں درجہ 11B کے طالب علم کبیر احمد اور ان کی ٹیم کے ذریعے تیار ماڈل ڈرون ان اسپیس نمائش کا مرکز رہا، اس لیے کبیر احمد اور ان کی ٹیم کو اول انعام سے نوازا گیا اور دیگر ماڈل کے لیے طلباء و طالبات کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اودھنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق قطر کے نشریاتی ادارے الجزیرہ کے مطابق اسرائیلی افواج غزہ کی پٹی میں اپنے حملوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، جس کے نتیجے میں معاہدے کے اعلان کے بعد سے علاقے میں کم از کم 40 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ فلسطین کے محکمہ شہری دفاع نے کہا ہے کہ اس کے عملے نے غزہ شہر کے مغرب میں رمل کے پڑوس میں خلیفہ خاندان کے گھر کے ملبے سے 5 لاشیں نکالی ہیں۔ اس حملے میں 10 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں، جو حالیہ گھنٹوں کے دوران غزہ شہر کو ہلا کر رکھ دینے والا تازہ ترین مہلک اسرائیلی حملہ ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر نے ایک بیان میں حماس پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ اسرائیلی جیلوں میں قید فلسطینیوں کی رہائی سے متعلق مفاہمت سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہی ہے۔ بنیامین نتنیاہو کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ دیگر چیزوں کے علاوہ ایک واضح شق کے برعکس جو اسرائیل کو دہشت گردی کی علامتوں کے طور پر بڑے پیمانے پر قاتلوں کی رہائی کو ویٹو کرنے کا حق دیتی ہے، حماس ان دہشت گردوں کی شناخت کو ڈکٹیٹ کرنے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے مذاکراتی ٹیم کو ہدایت کی ہے کہ وہ ان مفاہمتوں کو برقرار رکھے جن پر اتفاق کیا گیا تھا اور حماس کی جانب سے آخری لمحات میں بلیک میل کرنے کی کوششوں کو یکسر مسترد کر دیا جائے۔ غزہ میں جنگ بندی کے اعلان کے بعد خامنائی.ir کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے رہبر انقلاب اسلامی کا ایک بیان مختلف زبانوں میں شائع کیا ہے۔ پوسٹ میں لکھا ہے کہ آج پوری دنیا یہ سمجھ چکی ہے کہ غزہ کے عوام کے صبر اور فلسطینی مزاحمت کے ثابت قدمی نے صہیونی حکومت کو پسپائی پر مجبور کر دیا ہے۔ مورخین کتابوں میں لکھیں گے کہ ایک دن صہیونی مافیا نے انتہائی گھناؤنے جرائم کے ساتھ ہزاروں عورتوں اور بچوں کو قتل کیا اور آخرکار انہیں شکست ہوئی۔ سعودی عرب نے غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے قطر، مصر اور امریکی کوششوں کو سراہا ہے۔ عرب خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں سعودی عرب کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی پاسداری، غزہ پٹی میں اسرائیلی بربریت کے فوری طور پر خاتمے پر زور دیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں اسرائیلی قابض فورسز کی غزہ پٹی اور فلسطین کے علاوہ عرب اراضی سے انخلا پر بھی زور دیا گیا تاکہ پناہ گزین اپنے گھروں کو لوٹ سکے۔ ادھر حماس کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ جنگ بندی کا معاہدہ فلسطینی عوام کی عظمت اور غزہ میں مزاحمت کے بے مثال جذبے کا غماز ہے جو پچھلے 15 ماہ سے زائد عرصے سے جاری ہے۔ حماس نے قرار دیا کہ یہ معاہدہ فلسطینی عوام، ان کی مزاحمت، امت مسلمہ اور عالمی سطح پر آزادی پسندوں کی ایک مشترکہ کامیابی ہے۔ یمن کے حوثیوں نے بھی غزہ میں جنگ بندی معاہدہ ہونے کے بعد اسرائیل کے خلاف حملے روکنے کا اعلان کر دیا ہے۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یمن کے حوثیوں کے ترجمان کا کہنا ہے کہ حوثی اسرائیل اور حماس کے درمیان معاہدے کا احترام کریں گے۔ ترجمان کے مطابق غزہ پٹی میں جنگ بندی کے بعد اسرائیل پر میزائل اور ڈرون حملے بند کر دیں گے۔ جنوبی افریقہ میں سونے کی کان موت کا گھر بن گئی۔ جوہانسبرگ کے جنوب مغرب میں واقع اسٹیل فونٹین میں سونے کی کان میں پیر سے شروع ہونے والے امدادی آپریشن میں اب تک مجموعی طور پر 78 لاشیں اور 166 زندہ بچ جانے والے افراد کو باہر نکالا جا چکا ہے۔ امدادی آپریشن جاری ہے اور مرنے والوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔